अदल फ़ारूक अज़म अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दून खिलाफत अदल व इंसाफ और एहतिसाब के हवाले से बेमिसाल है। हिजरी में आन गार हज़रत सिद्दीक़ अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकाल फरमाया तो हज़रत उमर फ़ारूक मुसलमानों के दूसरे खलीफा मुकर्रर हुए। मसनद खिलाफत संभालते ही अपने मस्जिद नबवी शरीफ में खुतबा इरशाद फरमाया, अल्लाह रब अल इज़्ज़त ने मेरे रुफ़क़ा को मुझसे जुदा करके मुझे बाकी छोड़कर मेरे साथ तुम्हें और तुम्हारे साथ मुझे इम्तिहान में डाल दिया है। अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारी हर मुश्किल को हल करूंगा और दियानत व अमानत को किसी सूरत भी हाथ से न जाने दूंगा। तुम्हारा हर आदमी मेरे नज़दीक इस वक्त तक कमज़ोर है जब तक मैं इससे हक ना वसूलाम कर लूँ। अल्लाह, मैं सख्त हूँ, मुझे नरम बना, कमज़ोर हूँ, कुव्वत अता फरमा, सखी बना। तबक़ात जीम 3 सुआद 73। हुज़ूर सरवन कायनात ने हज़रत उमर फ़ारूक के बारे में मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ मकामात पर इरशादात फरमाए। एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि शैतान उमर के साए से भी दूर भागता है। दुआए रसूल का समर हज़रत उमर फ़ारूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान व अज़मत और दून खिलाफत की अहमियत को मुस्लिम मौरख़ीन ने ही नहीं बल्कि गैर मुस्लिम मौरख़ीन ने भी तस्लीम करते हुए शानदार खराज तहसीन पेश किया है। एक दौर में माइकल हार्ट की एक किताब द को शोहरत नसीब हुई जिसमें मुसन्निफ माइकल हार्ट ने तारीख़ इंसानी की 100 अज़यम तरीन शख्सियात में हज़रत उमर फ़ारूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमात को नुमायां तौर पर दर्ज किया है। किताब का मुसन्निफ अगरचे यहूदी है ताहम उसने सबसे पहले नंबर पर पूरी इंसानियत के मोहसिन और हब्न रब्न करीम और हज़रत उमर फ़ारूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुरब्बी व मौला हुज़ूर अक़दस का ज़िक्र खैर किया है। आइए अब एक झलक फ़ारूक आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्ज़ो इनकिसारी की देखते हैं। खलीफ़तह अल-मुस्लिमीन व अमीर अल-मोमिनीन मुंतखब होने के बाद हज़रत उमर फ़ारूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब के लिए मिंबर पर तशरीफ़ लाए तो इस सीढ़ी पर बैठ गए जिस पर आन गार हज़रत सुदा अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पाँव मुबारक रखते थे। सहाबा कराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ारूक आज़म सी अर्ज़ की कि अमीर अल-मोमिनीन अलिफ़ा पर बैठ जाएं। फ़ारूक आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे लिए यही काफ़ी है कि मुझे इस मकाम पर बैठने को जगह मिल जाए जहां हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पाँव मुबारक रखते थे। हज़रत उमर ने अपने दून खिलाफत में हर फ़र्द को तनक़ीद और तलब हुकूक की पूरी आज़ादी दे रखी थी। एक दफ़ा अब तकरीर फरमा रहे थे कि दौरान तकरीर एक शख्स ने अलिफ़ा टेकर बारहा कहा, ये उमर, अल्लाह से डरो। लोगों ने इसे रोका। तवाब ने फरमाया कि अगर ये लोग आज़ादी के साथ अपनी बात न कहीं तो बेमसरफ़ हैं और हम न माने तो हम बेमसरफ़ हैं। एक दफ़ा अपने मिंबर पर खड़े होकर फरमाया, लोगों, अगर मैं दुनिया की तरफ झक जाऊं तो क्या करोगे? ये सुनते ही एक शख्स ने अपनी तलवार नियाम से खींच ली और कहा, तुम्हारा सर अड़ा दूंगा। अपने भी इसकी दिलेरी और जुर्रत को आजमाने के लिए डांट कर कहा, तो अमीर अल-मोमिनीन की शान में गुस्ताखी करता है, तुझे पता नहीं कि तो किससे बात कर रहा है? इस शख्स ने इसी जुर्रत व बहादुर के साथ कहा, हाँ, मैं अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब हूँ। ये सुनकर हज़रत उमर ने फरमाया कि रब कुद्दूस का शुक्र है कि इस कौम में ऐसे लोग मौजूद हैं कि अगर मैं टेढ़ा हो जाऊं तो वो मुझे सीधा कर देंगे। इसी तरह एक और जगह हज़रत उमर जब मुसलमानों से खिताब करने के लिए अलिफ़ाट है तो एक बद्दू अलिफ़ाटे और कहा, मैं ना आपकी बात सुनता हूँ और ना ही इताअत करता हूँ। हज़रत उमर ने इस्तिफ़सार किया कि क्यों? बद्दू बोला, यमन से जो चादरें आई थीं इनमें से सिर्फ एक एक चादर सबके हिस्से में आई थी और इस चादर से अब की कमीज नहीं बन सकती मगर अपने इस चादर की कमीज ज़िम्तन की हुई है। यकीनन अपने अपने हिस्सा से ज़ायद कपड़ा लिया है। हज़रत उमर ने फरमाया, इसका जवाब मेरा बेटा अब्दुल्ला देगा। ये सुनकर हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर अलिफ़ाट है और कहा, वाकई मेरे अब्बा जान की कमीज एक चादर में ना बुनती थी क्योंकि अब खासे कद-आवर थे। मैंने अपने हिस्से की चादर उन्हें दे दी थी, इस तरह उनकी ये कमीज बनी है। ये सुनकर बद्दू फिर अलिफ़ाटे और गोया हुआ, अब मैं आपकी बात सुनता हूँ और इताअत करता हुए सब कुछ ठीक होने के बावजूद अब मदीना शरीफ और उसके अतराफ में घूम फिर कर लोगों के हालात मालूम किया करते थे। एक मर्तबा रात को गश्त करते हुए मदीना शरीफ से तकरबायते मील दूर निकल गए। देखा कि एक औरत कुछ पक्का रही है और उसके अर्द गिर्द बैठे 2-3 बच्चे रो रहे हैं। फ़ारूक आज़म ने बच्चों के रोने का सबब पूछा तो औरत ने बताया कि कई दिनों से बच्चे भूखे हैं,
گھر میں کچھ پکانے کے لیے نہیں ہے، ان کو بہلانے کے لیے کنکریوں سے بھری ہنڈیاں آگ پہ چڑھ دی ہے۔ یہ سن کر آپ رنجیدہ ہوئے اور اسی وقت مدینہ شریف واپس تشریف لائے۔ بیت المال سے ضروری اشیاء لیں اور اپنے غلام سے کہا کہ اس سامان کو میری پیٹھ پر لاد دو۔ غلام نے عرض کی یہ میں الفاٹے کر لیے چلتا ہوں۔ اپنے فرمایا روزن قیامت میرا یہ بار کیا تم الفاٹے ہوگے۔ سامان خود الفاٹے کر اس عورت کے پاس لے گئے اور جب تک اس عورت نے کھانا تیار کر کے بچوں کو کھلونے دیا وہیں تشریف فرما رہے۔ عورت اس حسن سلوک سے بہت متاثر ہوئی اور کہا کہ امیر المومنین ہونے کے قابل اب ہوس عورت کو کیا خبر تھی کہ یہی تو وہ حضرت عمر ہیں کہ جو دریائے نیل پہ اگر کتا بھی بھوکا مر جائے تو اس کی ذمہ داری بھی اپنے سر لیتے ہیں۔ اب کا سرکاری مہر پر لکھا تھا عمر نصیحت کے لیے موت ہی کافی ہے۔ حاکم وقت امیر المومنین حضرت عمر کی ذرا مفلوق الحالی دیکھیے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر ابن خطاب کے لباس میں 31 پیوند چمڑے کے اور 1 پیوند کپڑے کا دیکھا ہے۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر کی قمیص میں ان کے مونڈھوں کے درمیان 4 پیوند دیکھے ہیں۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا کہ آپ اپنے وقت نمقرہ پر بھی اپنے گھر سے باہر تشریف نہ لا سکتے تھے۔ ایک مرتبہ کسی نے اس کی وجہ دریافت کی تو فاروق اعظم فرمانے لگے مقررہ وقت پر نہ نکلنے کی وجہ اے ذمہ دار میرا یہ واحد جوڑا لباس ہے جسے میں دھو کر ڈالتا ہوں تو یہ سوکھنے میں دیر لگا دیتا ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم کا دون خلافت بالخصوص عدل و انصاف اور احتساب کے حوالہ سے بے نظیر و بی مثال اور بڑا معروف ٹھہرا ہے۔ اب فرماتے تھے کہ اپنا محاسبہ کرو قبل اس کے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے۔ اپنا کیا ہوا محاسبہ تمہارے حساب وکتاب کو روزن محشر آسان کر دے گا۔ پھر فرمایا کہ اپنے اعمال کا وزن کرتے رہو قبل اس کے کہ تمہارے لیے میزان کھڑی کی جائے۔ اپنے آپ کو بڑی عدالت کی پیشی کے لیے تیار رکھو جس دن تمہاری کوئی بات بھی چھپی نہ رہے گی۔ اب کے دور میں حضرت ابو حرہ کو بحرین کا گورنر مقرر کیا گیا۔ جب حضرت ابو حرہ بحرین جانے لگے تو 10,000 دینار بھی ساتھ لے لیے۔ حضرت عمر نے فورائے اس کا مواخذہ کیا اور پوچھا کہ یہ اتنا مال کہاں سے آیا، اس کا حساب پیش کیا جائے۔ حضرت ابو حرہ نے جوابائے فرمایا میں نے کچھ گھوڑیاں پال رکھی تھیں جس سے آمدنی میں اضافہ ہوا ہے۔ ان کا عذر معقول تھا اس لیے قبول کیا گیا۔ حضرت عمر نے بحرین جانے کو کہا تو حضرت ابو حرہ نے معذوری کا اظہار کیا اور عرض کی یہ ذمہ داری بہت سخت ہے، اگر اس میں دانستہ بھی کوئی بات خلاف عدل و قانون ہو گئی تو اب کے مواخذہ سے نہیں بچ سکوں گا۔ جب اب کوئی گورنر عمال مقرر کرتے تو اس کے لیے ایک پروانہ لکھ کر دیتے جس پر ہدایات درج ہوتی کہ باریک کپڑا زیب تن نہ کرنا، چھنے ہوئے آٹے کی روٹی نہ کھانا، اپنے دروازے عوام کے لیے کھلے رکھنا بند نہ کرنا، کوئی دربان نہ رکھنا تاکہ جس وقت بھی کوئی سائل تمہارے پاس آنا چاہے بلا روک ٹوک آ جا سکے، بیماروں کی عیادت اور جنازوں میں شرکت کرنا، کبھی کسی بے قصور کو نہ مارنا کا وہ ذلیل ہو جائے اور نہ کسی کی خوشامد کرنا کہ وہ مچل جائے، ترکی النسل گھوڑے پر سوار نہ ہونا کیونکہ اس میں رعونت بن خود پائی جاتی ہے وغیرہ وغیرہ۔ اسی طرح ایک اور موقع پر اپنے گورنر کو مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ یاد رکھو رعایا اس وقت تک حاکم کی پیروی کرتی ہے جب تک وہ اللہ رب العزت کی اطاعت کرتا ہے، جب وہ احکام رب قدوس سے روگردانی کرتا ہے یا سرکشی اختیار کرتا ہے تو رعایا بھی اس کے احکام سے سرکشی اختیار کرتی ہے، جب وہ فسق و فجور کرتا ہے تو رعایا بھی اس سے بڑھ کر فاسق و فاجر ہو جاتی ہے۔ حکومت تو بندگان خدا کی بے لوث خدمت اور خدائے واحد کی رضا حاصل کرنے کا نام ہے، مگر جب اس میں طوالت اقتداروں کی خواہش اور ذاتیات کو فائدہ پہنچانے اور دیگر لوازمات شامل ہو جائیں تو پھر وہ امرت کی شکل اختیار کر جاتی ہے۔ حضرت فاروق اعظم نے جب حضرت خالد بن ولد کو سپہ سالاری سے معزول کیا تو اپنے اس حکم کو منعون تسلیم کیا کیونکہ ان کا مقصود صرف اور صرف رضائے اللہ تھا نہ کہ طلب عہدہ واقعدار۔ فاروق اعظم کا دون خلافت مسلمانوں کی فتوحات، ترقی اور عروج کا دور مبارک تھا۔ مسلمان اس قدر خوشحال ہو گئے تھے کہ لوگ ذکو لے کر نکلتے تھے اور انہیں ذکو لینے والے نہ ملتے تھے۔ ہمیں ایسے ہی دور کا انتظار ہے۔